अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, मैं हूँ अलीशा अराबा और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम खुदा ताला के पैगंबर और उसके करीबी थे। उनके बुलंद रुतबे और दर्जे को बयान करना हमारे बस के बाहर है। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद धीरे धीरे फिर से मिस्र में कुफ्र और शिर्क जब बढ़ने लगा, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जरिए फैलाई तमाम भलाइयां अब दबने लगी थी। वहां के बादशाह काबूस ने बनी इसराइल यानी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आल औलाद को अपना गुलाम बना लिया था और उन पर काफी कड़ी मेहनत करवाने लगा। अब देखते हैं कि आप नबी अल्लाह के किस्से में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किस प्यारे नबी को अपना पैगंबर बनाकर उस कौम के लिए उतारा और कैसे इस्लाम को फिर से बुनियाद में लिया। देखते हैं ये खास प्रोग्राम। बनी इसराइल बड़ी तकलीफ और मुसीबत में थी। काबूस के मरने के बाद उसका भाई मुल्क का बादशाह बना। फिरौन इसका लक़ब था। ये निहायत बदनसीब बादशाह था और तमाम फिरौनियों में सबसे ज्यादा जालिम था। उसका हाल ये था कि बनी इसराइल से कड़ी मेहनतों से काम लेता और कमजोरों और औरतों पर भी खराज मुकर्रर करता था। उसने अपने इब्तिदाई दौरे हुकूमत में लोगों से बुत परस्ती को रिवाज दिया और जब उसकी सल्तनत मोहकम हो गई तो वह गोया मुल्क पर खुदा बन के बैठ गया और उसका दावा था अस्तगफिरुल्लाह, अना रब्बुकुमुल अला, मैं हूँ तुम्हारा सबसे बड़ा खुदावंद। ऐसा उसका कहना था। बनी इसराइल से उसने कहा, अगर तुम मेरी बंदगी नहीं करते तो मैं तुम्हें कभी तकलीफों से आजाद नहीं कर सकता। यही नहीं बल्कि मैं तुम्हें ज्यादा से ज्यादा सजाएं दूंगा। बनी इसराइल ने बुत पूजने और उसको खुदावंद मानने से इनकार कर दिया और अपने बाप दादा के दीन पर कायम रहने की कोशिश की। फिरौन का गुस्सा बढ़ता ही गया। फिरौन ने जवानों से पहाड़ के पत्थर मंगवाए और हुक्म दिया कि महल तामीर किया जाए। ज़ईफ़ों और कमजोरों पर लाजिम कर दिया गया कि वो दिन भर मजदूरी करे और सूरज छुपने से पहले मजदूरी की उजरत खजाने में दाखिल करे। इसमें अगर किसी से कोताही होती है तो उसके गले में तोक डाल देता। इसी तरह वो बनी इसराइल को सताता और बनी इसराइल के लोगों को जलील करता रहता। फिरौन इसी तरह जुल्म के कामों में लगा रहा। एक दिन उसने ख्वाब देखा कि एक आग शाम के मुल्क की तरफ पैदा हुई और उसने किप्तियों के तमाम किले और हवेलियां जला दी। यहाँ तक कि शहर और गांव के निशान भी नहीं रहे। इस ख्वाब ने कंपा दिया उसे। उसने कहानी और ख्वाबों की ताबीर बताने वालों को बुलाया और लोगों ने कहा, इस ख्वाब की ताबीर यह है कि बनी इसराइल में कोई ऐसा शख्स पैदा होगा जो किप्तियों की सल्तनत की बुनियाद उखेड़ कर रख देगा। फिरौन ने जब ये सुना तो उसने हुक्म दे दिया कि बनी इसराइल की औरतों की निगरानी की जाए और उनके यहाँ जो भी लड़का पैदा हो उसे फौरन कत्ल कर दो। यहाँ तक भी अगर ऐसा ना हुआ तो जितना हो सके उतना उन पे जुल्म भी करो, क्योंकि ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। इस तरह 5 साल तक ये जुल्म होता रहा और बनी इसराइल के हजारों लड़के मौत के घाट उतार दिए गए। इसी दरमियान बनी इसराइल में प्लेग की बीमारी फैल गई और बनी इसराइल के हजारों आदमी भी मर गए। किप्तियों ने फिरौन से जाकर फरियाद की कि बनी इसराइल के हजारों लोग बीमारी से हलाक हो चुके हैं और उनके लड़के कत्ल होते जाते हैं। किप्तियों ने फिरौन से जाकर फरियाद की कि बनी इसराइल के हजारों लोग बीमारी से हलाक हो चुके हैं और उनके लड़के कत्ल होते जाते हैं। अगर यही हाल रहा तो उनकी नस्ल खत्म हो जाएंगी और हमारी खिदमत कौन करेगा? हम तो बड़ी मुश्किल में पड़ जाएंगे। ये सुनकर फिरौन ने अपने हुक्म में तरमीम की कि 1 साल तक के लड़कों को कत्ल किया जाए और 1 साल से ज्यादा उम्र वालों को बाकी रखा जाए। खुदा की मर्जी की हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कत्ल के साल पैदा हुए और हारून की पैदाइश माफी के साल हुई। एक रोज नजूमियों ने फिरौन से कहा कि हमें ऐसा मालूम होता है कि आज की रात ही वो रात है तुम्हारा दुश्मन अपनी माँ के शिकम से आएगा। फिरौन ने हुक्म दिया, बनी इसराइल के तमाम मर्द आज शहर के बाहर जाओ। बादशाह उनके कसूर माफ करेगा, उन पर बहुत मेहरबानी फरमाएगा। और ये सुनकर तमाम बनी इसराइल बड़ी खुशी से बाहर आ गए। फिरौन खुद शहर में रहा।
عمران جو فرعون کے بڑے مقرب تھے انہیں اپنے ساتھ رکھا اور عمران کو محل کی نگہبانی کا کام سونپا۔ رات کی تاریکی میں شہر کی عورتیں فرعون کے محل کو دیکھنے اور اس کے گرد گھومنے پھرنے آئیں۔ اتفاق سے ان عورتوں میں عمران کی بیوی بھی شامل تھی۔ عمران نے اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھا اور ہم بستر بھی ہوئے۔ ایک روایت ہے کہ جو پیغمبر باپ کی پشت سے جدا ہوتا ہے اس کا ستارہ اسی رات آسمان پر ظاہر ہوتا ہے۔ نجومیوں نے جو اس ستارے کو دیکھا تو اس میدان میں جہاں بنی اسرائیل کے لوگ جمع تھے شور مچانا شروع کیا۔ شور کی آواز فرعون کے کان تک پہنچی اور اس کے دل میں ایک رعب اور ہیبت ہوئی۔ وہ محل کے دروازے پر آیا اور عمران سے پوچھا یہ کیسا شور ہے؟ عمران نے کہا میرا گمان ہے کہ جو مہربانی آپ نے بنی اسرائیل پہ کی ہے اس سے وہ خوش ہو کر خوشی میں شور مچا رہے ہیں۔ یہ سن کر فرعون گھر میں لوٹا لیکن خوف کے مارے اسے نیند نہیں آئی۔ کہتے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں حاملہ ہوئی تو حمل کی کوئی علامت ظاہر نہیں ہوئی جس کی وجہ سے حمل کی خبر کسی کو نہ ہو سکی اور کوئی دائی بھی ان پر مقرر نہیں ہوئی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو ان کے والدہ نے فرعون کے ڈر سے کہ کہیں وہ ان کے بیٹے کو مار نہ ڈالے ایک صندوق بنایا اور ان میں روئی بچھائی اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلا کر اور ان کی آنکھوں میں سرما لگا کر انہیں اسی صندوق میں لٹا دیا اور صندوق کو دریائے نیل میں تیرا دیا۔ فرعون کی بیٹی کو کوڑ کی بیماری تھی۔ سارے طبیب اس کا علاج کر کے ہار گئے تھے اور کہا تھا کہ اس کی تندرستی ایک جانور کے منہ کے لعاب سے ہوگی جو تمہارے زمانے میں دریا سے نکلے گا۔ صندوق دریا میں تیرتا رہا اور تیرتے تیرتے وہ فرعون کے محل کے قریب درختوں کے درمیان پہنچ گیا۔ جب صندوق کھولا تو حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس میں خوبصورت بچہ لیٹا ہوا تھا اور اپنا انگوٹھا چوس رہا تھا۔ بچے کا نام موسیٰ رکھا گیا۔ موسیٰ ان کی زبان میں پانی اور درخت کو کہتے ہیں۔ خدا نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی محبت فرعون اور اس کی بیوی آسیہ کے دل میں ڈال دی اور اس نے اسے اپنا بیٹا بنا کر پالنا چاہا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن یہ سب دیکھ رہی تھی۔ آسیہ نے دائیوں کو بلایا کہ وہ بچے کو دودھ پلائے لیکن حضرت موسیٰ کسی کا دودھ پینے کے لیے تیار ہی نہیں ہوئے۔ حضرت موسیٰ کی بہن نے کہا میں ایک عورت کو بلاتی ہوں شاید یہ اس کا دودھ پی سکے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو طلب کیا گیا۔ بچہ رغبت سے دودھ پینے لگا۔ اس طرح حضرت موسیٰ کو ان کی ماں کے حوالے کر دیا گیا اور بچے کو دودھ پلانے کی مزدوری مقرر کر دی گئی اور حکم دیا گیا کہ ہفتے میں ایک بار وہ ضرور اسے شاہی محل میں لایا کرے۔ جب موسیٰ 1 سال کے ہوئے تو ایک دن آسیہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس لے گئی۔ فرعون نے اپنی گود میں بٹھایا اور پیار کرنے لگا۔ حضرت موسیٰ نے ہاتھ بڑھا کر فرعون کی داڑھی پکڑ لی۔ فرعون کو غصہ آیا اور اس نے حکم دے دیا کہ بچے کو قتل کر دیا جائے۔ بیوی آسیہ نے کہا یہ چھوٹا بچہ ہے اس کی حرکتوں کو عقل کی ترازو میں تولنا کہاں کی دانائی ہے۔ بچے نے جان بوجھ کر آپ کے بال نہیں کھینچے ہیں۔ آزمائش کے لیے 2 تشت لائے گئے، ایک میں یاقوت رکھا گیا اور ایک میں انگارے۔ دونوں تشت بچے کے آگے رکھے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ یاقوت کی طرف بڑھانا چاہا لیکن جبریل امین نے ان کا ہاتھ دوسری تشت کی طرف پھیر دیا۔ انہوں نے انگارہ ہاتھ میں لے کر منہ میں ڈال لیا جس سے ان کی زبان تھوڑی سی جل گئی۔ فرعون کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور بچہ پھر دائی کے حوالے کر دیا گیا۔ اس طرح شاہی محل میں حضرت موسیٰ کی پرورش ہوتی رہی اور ان کی تعلیم اور تربیت کا پورا انتظام ہوتا رہا یہاں تک کہ وہ اپنی نوجوانی تک پہنچے۔ جس وقت وہ عمدہ لباس پہن کر اور سوار ہو کر نکلتے تو لوگ یہی سمجھتے کہ یہ شہزادہ اور فرعون کا بیٹا ہے۔ ابھی قصہ موسیٰ علیہ السلام مکمل نہیں ہوا ہے، ابھی یہ بقایا ہے۔ ابھی ہم یہ جانیں گے کہ حضرت موسیٰ حضرت شعیب علیہ السلام سے کیسے ملاقات کرے۔ تب تک کے لیے آپ یہ دیکھتے رہیے خاص پروگرام تسنیم ٹی وی کا بنیاد اسلام، صرف تسنیم ٹی وی پر۔ اللہ حافظ۔